औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, इबादत कबूल शोहरत सच्चा सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुबह आमीन। इसी दुआ के साथ तो लो जी, यहाँ मैंने दो चीज़ें आपको कुछ दिखानी है, फिर उस पर हम करते हैं बात के आगे किस तरह करारा मुंह तोड़ जवाब मिला। और फिर जो एक हमारे वकील साहब हैं उन्होंने इधर ये जो मियाँ बीवी के लड़ाई झगड़े होते हैं उनमें जो बच्चों के साथ होता है, जो उन्होंने एक क्लिप को दिखाया वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, तो दिखाएं ज़रा। मैं जाने नहीं आपके साथ। बाबा मुझे आके लेके जाओ। बाबा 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 मैंने अपना दिल पाल लेना, मुझे नहीं पता। मैंने बाबा बाजा मैंने नहीं, मैं कुछ भी नहीं करता, मैं कुछ भी नहीं करता। बनाओ वीडियो और बनाओ, मैंने नहीं पता, मुझे नहीं पता, मैंने नहीं पता। और दो मुझे नहीं पता। मैं बाबा आप लोगों ने ये वीडियो देखा, वो है जो नुमान ने भी हमें आके बताया था किस हाँ तरह जी। बच्चा तड़प रहा था। बच्चे तड़पते हैं क्योंकि जो अदालतों में जाते हैं ना उन्हें ज़्यादा पता होता है। देखने वाला बंदा ना मिनट में जो लड़कियों वाले हैं वो इस होते हैं दावे में कि जी हम केस करेंगे और सारा मिनट में हमें राइट मिल जाएगा और जो बच्चों का खर्चा है वो हमें मिल जाएगा। जो लड़के वाले होते हैं वो कहते हैं जी हम मिनट में बच्चा छीन लेंगे। ये ऐसा कुछ भी नहीं होता। जो ये अदालतें होती हैं इसमें बड़े लंबे केस जाते हैं। और बच्चे को आप पहले मैं बच्चे पे बात करती हूँ कि इस बच्चे का क्या कसूर था। वो बच्चा बाप के साथ अटैच था, हो सकता है उस वक्त माँ छोड़ आई हो या उन्होंने छीन लिया हो। बाद में बच्चा जो है अपने बाप के साथ अटैच होगा ना, जब अदालत ने माँ के हक में किया फैसला और बच्चा माँ को मिला तो उस बच्चे का हशर देखे कि देखने वाले का दिल कांप रहा है कि क्या होगा। और ज़्यादातर लोग ना इसी वजह से केस करते भी नहीं हैं, आदमी होते हैं या औरतें होती हैं। तो ना इसी तरह मैं सुन रही थी, कहते कि जी बच्चे का जी 18 साल तक खर्चा होता है। उन्होंने जी केस किया हुआ था कि अब बच्चा 18 साल का हो गया, अब ना हम खर्चा नहीं देंगे। तो अगर मियाँ बीवी आपस में खुश हैं तो वो बच्चा सारी ज़िंदगी बाप कमाता है, माँ कमाती है और वो उन बच्चों पे खर्च करते हैं, शादियाँ करते हैं, सारे ज़माने की नेमतें ला के उनको देते हैं। तो वो क्या एक घर गृहस्थी होती है, ऐसी बात है। मियाँ बीवी एक घर बना होता है, बच्चे होते हैं, फिर उनका एक रहन सहन, उनकी मोहब्बत प्यार सारा कुछ होता है। तो अल्लाह ताला बुरे वक्त से बचाए। या मर्ज़ी से घर तो कोई भी नहीं ख़राब करता। ये भी होता है कि बाज़-औक़ात इंसान की ये जो इनमें मतलब कि मुख्तलिफ लोगों की वजह से मियाँ बीवी को टाइम नहीं मिला, मियाँ बीवी इकट्ठे नहीं रहे। अगर इकट्ठे रहते तो शायद औरतें बड़ी सारी तलखियाँ भी बर्दाश्त कर लेती हैं कि मेरा मियाँ तो मेरे साथ अच्छा है ना। हमारी माएँ कहा करती थी कि सारा ससुराल भी अच्छा हो ना, एक आपका हस्बैंड अच्छा नहीं है तो वो गुजारा नहीं होता। जब हम बच्चे थे, हमें छोटे यंग बच्चियाँ, हमें समझ नहीं आती थी। तो फिर ये अगर आपका हस्बैंड अच्छा है ना, पूरा ससुराल भी गंदा है ना, तो गुजारा हो जाता है क्योंकि आपका मियाँ जो आपका जीवन साथी है ना वो आपको समझा रहा है, बुझा रहा है, आपकी हर बात मान रहा है और कह रहा है कि नहीं कोई बात नहीं, एक वक्त है, दरगुजर करो, मेरी वजह से करो, कल को वक्त आएगा कि आसानी हमारी ज़िंदगी में आ जाएगी। तो वो औरत होती है, जो लड़की होती है ना, वो ज़रूर कंप्रोमाइज़ करती है। यहाँ तो मतलब मियाँ बीवी राजी नहीं है तो फिर क्या किसी ने करना। दूसरा जी जुल्करनैन ने मुंह तोड़ दिया है जवाब रजब को, जो रजब अपनी औकात से बाहर निकला था। और बल्कि मैं एक वीडियो देख रही थी जिसमें ना किसी ने रजब भट्ट की तस्वीर लगा के लिखा हुआ था लानत इंसान। देखिए ये बहुत गलत बात है। हम किसी के ज़ाती जो है ना ज़ातियात पे नहीं जाते, हमें नहीं पता क्या, बाकी नफ़रत करते हैं इससे, इस वजह से। जो इसने लॉन्च किया था परफ्यूम जिसमें हमारे इस्लाम के ख़िलाफ़ नाम था और उस पर यह डटा था, जिस वजह से इस पर वकला हज़रात ने भी केस किए और बाद में उन्होंने अपनी मर्ज़ी से वो सारे ख़त्म कर दिए। इस वजह से ज़्यादा लोग इससे नफ़रत करते हैं। बाकी दूसरी नफ़रत इसने बढ़ाई अपनी बीवी के साथ करके। तो यहाँ मैं आपके साथ एक और भी क्लिप शेयर करूँगी कि आप वो ईमान का क्लिप देखें, वो कितनी खुश है शादी पे।
تو کہیں سے آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ اس لڑکی کو ایک طلاق کا نوٹس آیا جو اس نے رو رو کے پوسٹیں لگائی ہیں, جو کہا اپنے بچے کا ہاتھ لگایا یا جو کچھ بھی کیا گیا, کہیں سے آپ کو اس تصویر میں لگ رہا ہے کہ وہ پریشان ہوگی یا وہ ہاسپٹلائز تھی یا اس کا کوئی ایسے مسئلے مسائل تھے؟ نہیں, ایسا کچھ نہیں ہوتا. میرے خیال میں جو سوشل میڈیا پہ لوگ ہیں نا, ان لوگوں نے پیسے کو اپنا دین ایمان سکھ دکھ سمجھ لیا ہے کہ شادی ہے نہیں ہے, نہ صحیح زندگی پیسے سے ہے, پیسہ ہے, ہم پیسہ کما رہے ہیں اور وہ ہم کھا رہے ہیں, سارا کچھ کر رہے ہیں. باقی وہ گیا ہے, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی وہ دکھایا گیا کہ اپنی والدہ اور والد کے ساتھ گیا ہے بیٹے کو ملنے کے لیے, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں دوستوں کے ساتھ گیا. اب مجھے نہیں پتا, اللہ پاک بہتر جانتا ہے, وہ جب بتائے گا تو پھر بات کریں گے. تو جی میری بیٹی کا ریاکشن سب کو بہت پسند آیا. انہوں نے میری آنکھوں کی دعا دینے کی بجائے انہوں نے کہہ دیا جی آپ کی بیٹی ریاکشن دے گی, چلیں تھینک یو سو مچ جی. آپ نے کسی کو دعا نہیں دی تو یہ یاد رکھیے گا, اگر آپ کسی کو دعا نہیں نہ دیتے تو آپ بھی دعاؤں سے ہمیشہ مایوس ہوتے اور آپ کو بھی کسی کی دعائیں نہیں لگتی. اس لیے اللہ تعالیٰ بہت بہتر سے بہترین کرنے والا ہے. تو دعائیں دیا کرے اور اچھی اچھی دعائیں دیا کرے کیونکہ وہ لوٹ کے آپ کو لگتی ہیں. ہم نے سنا ہوگا نا, کہتے کہ کچھ لوگ اپنے ماؤں کو یا اپنی بہن کو یا اپنے باپ کو گالیاں دے رہے تھے تو کیا وہ ان کو گالیاں دی انہوں نے جو مستحقنے تھے اور وہ لوٹ کے انہی کو لگی. اس وجہ سے کوئی بات نہیں ہے, آپ کا ظرف ہے, آپ نے جو کہا بہت شکریہ. آپ نے مجھے نئی دعا دی تو بڑی دنیا دعائیں دینے والی ہے. اللہ تعالیٰ کسی کی دعا ضرور سنے گا. اللہ تعالیٰ سب کو صحت تندرستی والی زندگی دے, شفائی کاملہ دے. ہر انسان نے اپنے عمل کے ساتھ ہی اس چیز کا اجر لینا ہے. تو کریں جی بات آپ بھی اس پہ. یہ جو بچے کی عید لے کے گیا ہے یا اور مجھے تو جہاں تک لگتا ہے وہ عید لے کے ابھی تک گیا ہی نہیں ہے. جو لوگ کلپ اس کے اٹھا کے لگا رہے ہیں, وہ غزل کے گھر جا رہا تھا عید دینے کے لیے اور کہہ رہا تھا میرا لوگوں کے لیے یہ پیغام ہے کہ چاہے جو بڑے یوٹیوبر ان کو تو یہ پتا ہوگا, جو چھوٹے ہیں یا جو نہیں ہیں وہ بھائی ہیں, وہ بہنوں کے گھر 1 ہو یا 10 ہو, بہنوں کے گھر عید لے کے جائیں. بھائی ان کے مان ہوتے ہیں, آپ کو چاہیے ان کو عید دیں جتنا بھی آپ کو ہو سکے. اور کپڑے دیکھے جہاں دادی چوم رہی ہے وہاں چھوٹے بالکل چھوٹے چھوٹے کپڑے ہیں. وہ تو اس ٹائم 6 ماہ کا ہو چکا ہے ماشاءاللہ. جوتی بھی اتنی چھوٹی چھوٹی جوتیاں دکھائی گئی ہیں, جوتیاں چھوٹی, کپڑے پھر بھی پورے ہیں. اور صرف کیوان کی شاپنگ اس لیے کی گئی کیونکہ آج زہرا کے ساتھ کرنی تھی. کیوان کی شاپنگ اس لیے کی ہے کیونکہ آج زہرا کی بھی شاپنگ کرنی تھی. اور کپڑے اس نے تقریباً وہی پہنائے ہیں. ہاں دونوں سوٹ ماں نے وہی پہنائے ہیں. اور لے کے گیا, پھر 10,000 بہن کو عید دی ہے. تو پھر ساتھ اس کو پتہ نہیں بھتیجی کو کتنے دی ہے, بھانجی کو پتہ نہیں کتنے دی ہے. نہیں بیوی کے لیے تو کچھ بھی نہیں لیا نا, سی چل بیٹے کے لیے لے گئے, بہت بڑی بات ہے. یہ بھی بڑی بات ہے. حالانکہ پھر بات وہی آتی ہے نا, جو بیویاں پیاری لگتی بچے بھی ان کے پیارے لگتے ہیں. ابھی بات یہ ہے کہ ابھی وہی بیوی کا بچہ ہے نا, وہ تو اگلی زندگی ہے نا, آگے کیا کرتا ہے. اگر شادی کرتا ہے تو پھر اس بچے بیچارے کی کیا جگہ بچتی ہے. تو دوسرا جی کافی لوگ کہہ رہے ہیں کہ خوش آئند بات ہونے والی ہے. جو ان کے مولانا صاحب تھے, ان کے کیا سب کے مولانا صاحب ہیں, آصف رضا علوی صاحب, ان کا ہے سارے مطلب کریڈٹ اگر ان کی صلح ہو جاتی تو انہی کو یہ کریڈٹ جائے گا. باقی تو ظاہر ہے جو ان کے ساتھ تعلق میں تھا. تو وہی بات ہے نا کہ اللہ تعالیٰ سب پہ رحمتوں کے دروازے کھولے. لیکن غزل کی تو ابھی میں نے وہ جو دوسری اقرا کی تو ابھی میں نے اتنی باتیں نہیں سنی جتنی چترول کر دیا ذوالقرنین نے. میرے خیال میں اس کو اب ہونا چاہیے آرام نے, کیونکہ انہوں نے بھی اس کی اوقات اس کو یاد دلوائی ہے کہ اس سے پہلے ہم تھے یوٹیوبر, اس کو لے کے پھرتے تھے جہاں اس کو مطلب آج جو ان کو اپنے یہ دوست گن رہا ہے ان کے ساتھ میں نے اس کا انٹروڈیوس کروایا تھا. تو یہ ہوتی ہے اوقات سے بھولنا. آپ اپنی بیوی سے لڑائی چل رہی ہے نا, چلو. اور آپ نے دیکھا اقرا کتنی خوبصورت لگ رہی ہے, کہیں سے بھی وہ دونوں میاں بیوی لگ رہے ہیں, اس کے بڑے یا اس کی آنٹیاں اور خالہ یا مامے چاچے وہ لگ رہے ہیں, یہ جتنے ہیں وہ بھی میاں بیوی. تو ہر بندہ سٹرگل کے ساتھ ہی آتا ہے, ضروری نہیں ہر بندہ رجب ہوتا ہے جو بشرمیاں بھی اس کی چل جائے, ماں کے ساتھ بدتمیزیاں بھی چل جائے. جو بھی آتا ہے زیرو سے ہیرو بنتا ہے. وہ اپنے ماں باپ کی عزت کرنے والے دونوں. وہ کہہ رہے ہیں 2000 جب سے ان کی شادی ہوئی ہے نا, اور تب سے وہ اپنی ساس اور ماں دونوں کو لے کے رمضان میں عمرہ کرنے جاتے ہیں. ذوالقرنین اور کمل جو ہے نا, تو ابھی یہ ان کو کہہ رہا تھا یہ آنٹیاں وہ ہے جو ماں باپ کو چھوڑ کے عورت کھاڑ کھیل رہی ہیں اور بحریہ میں بیٹھی ہوئی ہیں. آپ کو کیا پتا. اچھا میں کہتی ہوں پاس رہنا بھی اتنا میٹر نہیں رکھتا. آپ ان کی عزت کریں, رسپیکٹ کریں, ان کی خیال کریں, والدین کا ان کی ضروریات کو پورا کریں. اگر آپ پاس رہ کے ان کے بال کھینچ رہے ہیں, ان کی مطلب کہ ذلالت کر رہے ہیں,
चलो ये तो एक एक है ना, जिनके एक एक बच्चे हैं उनकी तो मजबूरी है ना, उन्होंने तो सारी ज़िंदगी रहना ही माँ बाप के साथ है या माँ बाप अपने बच्चों के साथ रहना है। जिनके माशाल्लाह से 4-5 बच्चे होते हैं, एक वक्त आता है ना कि वो कभी किसी बेटे के पास, कभी किसी बेटे के पास, उनका भी फिर ये होता है जो बेटा बहू सबसे, बल्कि मैं तो ये कहती हूँ कि आपकी जो बहू आपसे प्यार करती है आप उसके पास रुकोगे। इसलिए बेटे तो सारे प्यार करते हैं, बेटियां भी सारी प्यार कर रही होती है, आप दामाद के पास तो नहीं ना रुक सकते कभी भी। बात वही है कि बंदा रहता बेटों के साथ ही है। हालांकि जब औलाद को पाला जाता है ना तो बंदा कभी भी ये नहीं सोचता ये बेटा मैंने इसको एज ए मुसलमान किसकी हमने और तरह से जो है तरबियत करनी है, पालना पोसना है, ख्याल रखना है, और बेटे की और तरह से नहीं। हमारे मुसलमानों में ये चीज़ नहीं, हम अपनी औलाद को बराबर ही समझते हैं। लेकिन ये है कि होता हमारा यही कोशिश है कि हम अपने बेटों के साथ रहें और बेटियों के दामादों के दरवाजे पे ना पड़े रहें, कि अल्लाह ताला ना करे कि हम बेटियों के घरों में मर जाए तो लोग कहेंगे जी लोग बेटों ने संभाला नहीं है। ये गलत होता है। आते किसी के घर की बंटवारा कर देना कि ये बातें सही है, अगलों की मर्जी, अब हमें नहीं पता वो साथ रहते हैं या जो भी है, तो हर बंदे को टारगेट करना, और बहुत छितरोल आ गए थे फिर उन्होंने भी की है ना, फिर लिहाज तो कोई नहीं ना करता। बीवी थोड़ा लिफ जाएगी, साले को डरा धमका के बिठा लिया गया एक साइड पे, तो वो भी मतलब दूर है इससे, जो है सोशल मीडिया से हर बंदे को हम ना डरा सकते हैं ना धमका सकते हैं, फिर वो तो आगे वही छितर प्रेर करेगा ना जिस तरह आपने की। बिल्कुल तो उन्होंने कोई ये नहीं कहा था कि आप अपने माँ बाप को छोड़े, उन्होंने भी यही कहा था कि बीवी और बच्चे को भी टाइम दे सारे रिश्तों को लेकर। तो जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ढेरों ढेर ख्याल रखेगा, दुआ में याद रखेगा, अल्लाह हाफिज़।